दुनिया का कोई इंसान कितना पावर वाला, कितना ताकत वाला क्यों ना हो, वो मौसमों को बदल नहीं सकता कि आज बहुत गर्मी है, चलो बारिश बरसा देते हैं, बारिश बहुत हो गई, चलो धूप निकाल देते हैं, ये मौसम बहुत मुश्किल हो रहा है, चलो ठंडा का मौसम लेकर के आ जाते हैं। दुनिया में किसी के पास ये पावर, किसी के पास ये ताकत नहीं है कि वो मौसमों को बदल दे। क्यों ऐसा होता है कि दुनिया के अंदर अचानक गर्मी शुरू हो जाती है, दुनिया में टेम्परेचर और दुनिया की हरारत बहुत तेज हो जाती है। गर्मी क्यों होती है? सही बुखारी की हदीस है, तो कंफ्यूजन कुछ नहीं होना चाहिए कि हदीस सही है नहीं है। हदीस बिल्कुल सही है। बाज इलाके तो ऐसे हैं कि एक इंसान बाहर रह नहीं सकता है। ये इलाका कम से कम थोड़ा सा तो अच्छा है। सबसे पहले कब्र की गर्मी। दुनिया में गर्मी से हम परेशान होते हैं, मुख्तलिफ चीजों के जरिया से अपने गर्मी को हम हटा लेते हैं। एक मरहला ऐसा आता है कि इंसान कब्र में चला जाता है और जब वहां सांस दे दी जाती है, इंसान को जिंदा कर दिया जाता है, वहां का मरहला, वहां की गर्मी, वहां का अंधेरापन, वहां की तकलीफ, एक इंसान गर्मी के इस मौसम में एहसास करे और तसव्वुर करे। दुनिया में बड़ा कमरा हमारा होता है, अलग बेड होता है, तरह तरह के इंतजामात होते हैं, उसके बाद भी कभी लाइट कट जाती है, कभी लाइट नहीं होती है, पंखा चल नहीं रहा होता है या पंखा से गर्म हवा आता है, हमारी तकलीफ में इजाफा हो जाता है, हम बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, हमारी नींद खुल जाती है, हमें नींद नहीं आती है। जरा तसव्वुर करें, एक दिन ऐसा आने वाला है कि कब्र की मनो मिट्टी हम दबे होंगे, कब्र की उस मामूली कोठरी के अंदर जहां न कोई लाइट है, न जहां कोई ठंडा पाने का जरिया है, जहां न किसी से शिकायत कर सकते हैं कि अब गर्मी बहुत बढ़ गई है, जरा कोई कूलर वगैरह लगा दो, जरा यहाँ पे ठंडी का इंतजाम करो। ये मौसम, ये शिद्दत, ये यहाँ की गर्मी हमें एहसास दिला रही है। मुसलमानों, कब्र के बारे में सोचो। हय्या अलल फलाह। मुहतरम हाज़रीन जुमा, सामीन किराम, दीनी मिल्ली भाइयों और इस्लामी साथियों, मौसम गर्मा, गर्मी का ये मौसम चल रहा है और मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में बड़ी शिद्दत की गर्मी पड़ रही है, धूप की तपिश है, गर्मी है, पसीने का मसला है। हर इंसान की जुबान पर गर्मी, गर्मी की तपिश और हमारी जिंदगियों पर इसके पड़ने वाले असरात का तज़किरा है। इसी मुनासबत से आज के इस खुतबे जुमा में हम ये जानेंगे कि इस्लाम मौसम गर्मा के बारे में क्या तालीमात देता है। गर्मी के मौसम में हमें इस्लाम के किन किन तालीमात का ख्याल रखना चाहिए और गर्मी के इस मौसम में कौन कौन सी बातों का हमें ख्याल करना चाहिए और इस मौसम में हम अल्लाह तबारक व ताला की खुशनुदी और अल्लाह तबारक व ताला की रदा कैसे हासिल कर सकते हैं। इन्हीं सारी चीजों के ताल्लुक से आपके सामने बातें रखी जाएंगी। सबसे पहली चीज ये है कि अल्लाह तबारक व ताला कुरान मजीद सूरतुन नूर आयत नंबर 44 में अल्लाह फरमाता है, युक़ल्लिबुल्लाहु अल-लैल वन-नहार, कि अल्लाह तबारक व ताला ही वो जात है जो दिन और रात को उलटता और पलटता है। इन्ना फी ज़ालिका लइब्रतन लिउलिल अलबाब या लिउलिल अबसार, और इसके अंदर अकल वालों के लिए, बसीरत रखने वालों के लिए बहुत सारी नसीहतें और इबरत के सामान मौजूद हैं।
इस आयत में अल्लाह तबारक व ताला ने सबसे पहले ये कहा कि युक़ल्लिबुल्लाहुल लैला वन नहार, अल्लाह ही वो जात है जो दिन और रात को उलटता पलटता है। मौसमों के अंदर तब्दीली लाना ये अल्लाह का काम है। अल्लाह ही है जो मौसमों को बदलता है। कभी ठंडा का मौसम आता है, कभी गर्मी का मौसम आता है, कभी बारिश का मौसम आता है। ये जो मौसमों की तब्दीली है, ये तब्दीली करने वाला अल्लाह तबारक व ताला है। और जब ये बात बयान की गई तो इसके अंदर तौहीद का सबक भी छुपा हुआ है, और वो ये है कि कायनात में तसर्रुफ करने वाला, कायनात का निजाम चलाने वाला, कायनात के सारे मामलात को हैंडल करने वाला सिर्फ अल्लाह तबारक व ताला ही है। अल्लाह तबारक व ताला ही है जो पूरी दुनिया के अंदर अपनी हुक्मरानी करता है। अल्लाह ही का हुक्म चलता है। दुनिया का कोई इंसान कितना पावर वाला, कितना ताकत वाला क्यों ना हो, वो मौसमों को बदल नहीं सकता कि आज बहुत गर्मी है, चलो बारिश बरसा देते हैं। बारिश बहुत हो गई, चलो धूप निकाल देते हैं। ये मौसम बहुत मुश्किल हो रहा है, चलो ठंडा का मौसम लेकर के आ जाते हैं। दुनिया में किसी के पास ये पावर, किसी के पास ये ताकत नहीं है कि वो मौसमों को बदल दे। मौसमों को बदलने वाला और मौसमों में तब्दीली लाने वाला सिर्फ अल्लाह तबारक व ताला है। ये पहली बात है जो हमें ज़हन के अंदर रखनी है कि ये जो तब्दीलियां मौसम के अंदर आती हैं, कभी गर्मी का मौसम आता है, कभी ठंडा का मौसम आता है, मौसम को बदलने वाला अल्लाह तबारक व ताला है। अल्लाह के अलावा कोई मौसमों के अंदर, दिनों रात के अंदर तब्दीली नहीं कर सकता है। दूसरी चीज ये कि क्यों गर्मी पड़ती है, क्यों गर्मी का मौसम आता है, क्यों ऐसा होता है कि दुनिया के अंदर अचानक गर्मी शुरू हो जाती है, दुनिया में टेम्परेचर और दुनिया की हरारत बहुत तेज हो जाती है। गर्मी क्यों होती है? अगर इसका जवाब आप तलाश करने जाएंगे तो साइंसदान लोग, साइंस को जो जानने वाले हैं, रिसर्च करने वाले हैं, इसके मुख्तलिफ जवाबात आपको देंगे कि दुनिया में गर्मी क्यों बढ़ती है, दुनिया में गर्मी क्यों आती है, दुनिया के अंदर तपिश में इजाफा क्यों होता है। तरह तरह के जवाबात आपको मिल जाएंगे, लेकिन एक मोमिन को, एक ईमान वाले को इन जवाबात के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए। ईमान वाले को यह देखना चाहिए कि इस्लाम हमें क्या गाइड करता है। दुनिया के अंदर ठंडा क्यों आता है, दुनिया के अंदर गर्मी क्यों आती है, इसके बारे में इस्लाम क्या गाइड करता है और इस्लाम क्या तालीम देता है, हमें इसको जानना चाहिए और इसको समझना चाहिए और इस पर हमें ईमान रखना चाहिए। इसके मुतालिक वो सही बुखारी की बड़ी मशहूर हदीस है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि इश्तकतिन नारु इला रब्बिहा, एक मर्तबा जहन्नम ने अल्लाह तबारक व ताला से शिकायत की। जहन्नम ने अल्लाह तबारक व ताला से शिकायत की। फकालत, और बोलने लगी या कहने लगी, रब्बी, ऐ मेरे रब, अकल बाज़ी बादा, मेरा बाज हिस्सा बाज को खा रहा है। यानी मेरे अंदर गर्मी और तपिश इतनी बढ़ गई है कि मेरा ही हिस्सा बाज हिस्सा को खा रहा है, यानी बहुत तकलीफ मुझे ही हो रही है। आप जरा सोचे कि जहन्नम कितनी खतरनाक चीज है और जहन्नम का अजाब कितना डेंजर है कि जहन्नम को खुद जहन्नम से तकलीफ हो रही है। जहन्नम अल्लाह के सामने शिकायत कर रही है कि गर्मी इतनी बढ़ गई है, क्या मेरा ही हिस्सा एक दूसरे हिस्से को खा रहा है और मेरे लिए यही बहुत बड़ी परेशानी की बात बन गई है। आप जरा तस्वीर करें जहन्नम का अजाब, और जहन्नम कितनी खतरनाक चीज है कि जहन्नम अल्लाह के सामने शिकायत कर रही है कि अल्लाह तबारक व ताला, मेरे अंदर हरारत बहुत बढ़ गई है और इस हरारत को मैं ही नहीं बर्दाश्त कर पा रही हूं। तो अल्लाह तबारक व ताला फउदिन लहा बिनफसैन, अल्लाह तबारक व ताला ने जहन्नम को 2 सांस लेने की इजाजत दे दी। नफ्सिन फिश्शिता, एक ठंडी के मौसम में, व नफ्सिन फिस्सैफ, और एक गर्मी के मौसम में। आगे अल्लाह के नबी फरमाते हैं फअशद्दु मा तजिदून मिनल हर्र, तो तुम दुनिया के अंदर जो शिद्दत की गर्मी पाते हो ये इसी वजह से है, और जो तुम दुनिया के अंदर बहुत ज्यादा ठंडी पाते हो ये इसी वजह से है। ये रिवायत है सही बुखारी के अंदर। इसका मतलब ये कि हदीस के सही होने में कोई डाउट नहीं है।
صحیح بخاری کی حدیث ہے تو کنفیوژن کچھ نہیں ہونا چاہیے کہ حدیث صحیح ہے نہیں ہے. حدیث بالکل صحیح ہے. اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب جہنم کی گرمی بڑھ گئی تو جہنم نے اللہ کے سامنے شکایت کیا کہ میرے اندر گرمی بڑھ گئی ہے, تو اللہ نے 2 سانس لینے کی اجازت دے دی. جہنم 2 سانس لیتی ہے, ایک گرمی کے موسم میں, ایک ٹھنڈا کے موسم میں. اللہ کے نبی فرماتے ہیں تم دنیا کے اندر جو ٹھنڈی محسوس کرتے ہو یہ جہنم کے سانس لینے کی وجہ سے ہے, اور دنیا کے اندر جو تم گرمی محسوس کرتے ہو یہ جہنم کے سانس لینے کی وجہ سے ہے. گویا جہنم سانس لیتی ہے تو اس کا اثر دنیا کے اندر یہ پڑتا ہے کہ دنیا میں ٹھنڈی بڑھ جاتی ہے اور دنیا کے اندر گرمی میں اضافہ ہو جاتا ہے, تپش میں اضافہ ہو جاتا ہے. بعض علماء نے اس کو مزید صراحت کے ساتھ یہ بیان کیا ہے کہ چونکہ جہنم کے اندر گرمی اور تپش ہے, اس لیے جہنم جب اپنا سانس چھوڑتی ہے تو جہنم کی گرمی باہر آتی ہے اور اس کا اثر دنیا میں یہ دکھائی دیتا ہے کہ دنیا میں گرمی بڑھ جاتی ہے. اور جب جہنم سانس کھینچتی ہے اپنے اندر تو دنیا کے اندر سے ٹھنڈاپن کا موسم آتا ہے, دنیا کے اندر موسم ٹھنڈا ہو جاتا ہے. گویا اسلام ہمیں یہ تعلیم دیتا ہے کہ یہ جو گرمی بڑھی ہوئی ہے, یہ جو گرمی کا موسم آتا ہے, یہ جو گرمی دنیا کے اندر بڑھتی ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ جہنم سانس لیتی ہے, اور جہنم کے سانس لینے کی وجہ سے دنیا کے اندر گرمی میں اضافہ ہوتا ہے, دنیا کا ٹیمپریچر ہائی ہوتا ہے. یہ معلوم ہوا اس حدیث سے, اور اسی پر ہمارا ایمان ہونا چاہیے. دنیا میں سائنس کا جب دور چلا ہے تو لوگ چیزوں کو لاجک کے ساتھ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں, اور مسئلہ اتنا بڑا ہو گیا ہے کہ لوگ اسلام کی تعلیمات میں بھی لاجک لگاتے ہیں. اسلام کی تعلیمات کے بارے میں ہمارا یہ ایمان ہونا چاہیے, اگرچہ وہ تعلیم ہمارے عقل کے خلاف کیوں نہ نظر آ رہی ہو, وقتی طور پر ہمارے عقل میں یہ بات نہ آ رہی ہو, لیکن پھر بھی ہمیں ایمان رکھنا ہے. اسلام نے کہا کہ جہنم کے سانس لینے کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے تو ہمیں یقین رکھنا ہے. جہنم کے سانس لینے کی وجہ سے ایسا ہو رہا ہے تو ہمارا اسی پر یقین ہونا چاہیے. ایک انسان اگر لاجک لگاتا کیسے ہوتا ہے, یہ کیسے جہنم سانس لیتی ہے, کیسے جہنم کی سانس لینے کی وجہ سے دنیا میں اثر پڑتا ہے, اگر ایک انسان ان ساری چیزوں میں عقل لگاتا ہے اور عقل لگا کر کے اس کو انکار کرنے کی کوشش کرتا ہے تو یہ بہت بڑا جرم ہے, بہت بڑا گناہ ہے. گویا معلوم یہ ہوا دنیا میں گرمی کیوں بڑھتی ہے, کیونکہ جہنم اپنا سانس چھوڑتی ہے تو دنیا کے اندر گرمی میں اضافہ ہو جاتا ہے. 2 چیزیں. تیسری چیز, جب گرمی میں اضافہ ہو جائے یا دنیا کے اندر جب گرمی بڑھ جائے تو ہمیں یہ جہنم کا احساس بھی دلاتی ہے. جب دنیا کے اندر ٹیمپریچر جب ہائی ہو جائے اور دنیا کے اندر جب گرمی آتی ہے تو یہ گرمی جہاں ہمیں بہت ساری چیزوں کو یاد دلاتی ہے, وہیں یہ گرمی ہمیں جہنم کی بھی یاد دلاتی ہے. کہ ذرا آپ سوچیں کہ وہ جہنم جو صرف سانس اپنی چھوڑتی ہے, اور اس سانس چھوڑنے کا اثر یہ ہوتا ہے کہ دنیا کے اندر اتنی گرمی بڑھ جاتی ہے. بعض علاقے تو ایسے ہیں کہ ایک انسان باہر رہ نہیں سکتا ہے. یہ علاقہ کم سے کم تھوڑا سا تو اچھا ہے, لیکن انڈیا ہی کے آپ مختلف علاقوں کے اندر آپ جائیں کہ گرمی اتنی شدت کے ساتھ پائی جاتی ہے, 47 ڈگری, تقریباً 50 ڈگری کے آس پاس وہاں کی گرمی جا رہی ہے. آپ ذرا تصور کریں, صرف جہنم کے سانس لینے کا اثر یہ ہے کہ دنیا کا نظام درہم برہم ہو جاتا ہے, دنیا کے معمولات بدل جاتے ہیں, دنیا کے بہت سارے کام صرف جہنم کے سانس لینے کی وجہ سے ہم نہیں کر پاتے. آپ ذرا تصور کریں وہ جہنم کیسی ہے, اس جہنم کا عذاب کیسا ہے, اس جہنم کی آگ کیسی ہے. یہ احساس بھی ہمیں گرمی کے موسم میں کرنا ہے. گرمی کی شدت نے اپنے دل کے اندر یہ خیال پیدا کرنا ہے کہ اللہ, یہ معمولی سانس لینا ہے جہنم کا, یہ سانس کو ہم برداشت نہیں کر پا رہے ہیں, تو جہنم کی آگ کتنی خطرناک ہوگی. دنیا کی آگ کا بھی مسئلہ نہیں ہے کہ اچانک کہیں آگ لگ گئی ہے اور آگ کی وجہ سے ہم پریشان, یہ صرف ایک ہوا ہے اور اس کی وجہ سے دنیا کے اندر حالت اتنی خراب ہوتی ہے کہ اس تپش کو ہم برداشت نہیں کر پاتے. آپ جہنم کی آگ کے بارے میں تصور کریں کہ آگ اس کا کتنا خطرناک ہوگا.
जिसका सांस इतना खतरनाक है, जिसका सांस का असर पूरी दुनिया पे ये पड़ता है कि दुनिया वाले इसको बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, उस जहन्नम की गर्मी कैसी, उस जहन्नम का अजाब कैसा, उस जहन्नम के अंदर अल्लाह के अजाब के कितने खतरनाक मनाजिर होंगे, जरा तसव्वुर करें आप। इसलिए कभी धूप की शिद्दत में आप खड़े हो, बहुत तेज आपको धूप लग रही हो, आप बर्दाश्त न कर पा रहे हो, थोड़ी देर के लिए एहसास कीजिए कि आखिरत की गर्मी कितनी खतरनाक होगी, ये फिक्र अपने अंदर पैदा करने की कोशिश कीजिए। सबसे पहले कब्र की गर्मी। दुनिया में गर्मी से हम परेशान होते हैं, मुख्तलिफ चीजों के जरिया से अपने गर्मी को हम हटा लेते हैं। एक मरहला ऐसा आता है कि इंसान कब्र में चला जाता है और जब वहां सांस दे दी जाती है, इंसान को जिंदा कर दिया जाता है, वहां का मरहला, वहां की गर्मी, वहां का अंधेरापन, वहां की तकलीफ, एक इंसान गर्मी के इस मौसम में एहसास करे और तसव्वुर करे। दुनिया में बड़ा कमरा हमारा होता है, अलग बेड होता है, तरह तरह के इंतजामात होते हैं, उसके बाद भी कभी लाइट कट जाती है, कभी लाइट नहीं होती है, पंखा चल नहीं रहा होता है या पंखा से गर्म हवा आता है, हमारी तकलीफ में इजाफा हो जाता है, हम बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, हमारी नींद खुल जाती है, हमें नींद नहीं आती है। जरा तसव्वुर करें, एक दिन ऐसा आने वाला है कि कब्र की मनो मिट्टी हम दबे होंगे, कब्र की उस मामूली कोठरी के अंदर जहां न कोई लाइट है, न जहां कोई ठंडा पाने का जरिया है, जहां न किसी से शिकायत कर सकते हैं कि अब गर्मी बहुत बढ़ गई है, जरा कोई कूलर वगैरह लगा दो, जरा यहाँ पे ठंडी का इंतजाम करो। ये मौसम, ये शिद्दत, ये यहाँ की गर्मी हमें एहसास दिला रही है। मुसलमानों, कब्र के बारे में सोचो। और एक इंसान जब मर करके दोबारा जब क़यामत के दिन जिंदा किया जाएगा, उस गर्मी का भी एहसास करो। आज सूरज करोड़ों मील की दूरी पर है। आज की साइंस कहती है, बात सही भी हो सकती है, गलत भी हो सकती है, कोई इस्लाम की बात तो है नहीं, करोड़ों मील की दूरी पे आज सूरज मौजूद है। सही बुखारी की हदीस है कि क़यामत के दिन युद्न शम्स, सूरज को करीब कर दिया जाएगा, यहां तक कि 1 मील के दूरी पे सूरज आ जाएगा। 1 मील, आप जरा तसव्वुर करें, कुछ ही 1 किलोमीटर कुछ ही बनता है। आप जरा तसव्वुर करें, आज करोड़ों किलोमीटर की दूरी पे सूरज है और उसकी तपिश हम बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं। एक इंसान के बॉडी और जिस्म से कपड़े को उतार करके धूप की शिद्दत में बैठा दिया जाए, वो बेहोश हो जाएगा। इतनी दूर सूरज होने के बावजूद आप उस मंजर को याद कीजिए कि क़यामत का मंजर होगा और सूरज 1 मील के करीब कर दिया जाएगा। और सहाबी रसूल कहते, मुझे ये नहीं मालूम कि मील का मतलब वो किलोमीटर वाला मील है या वो जो सुरमा है जिससे सुरमा लगाते हैं वो मील मुराद है, यानी इतना करीब कर दिया जाएगा। मुझे ये नहीं मालूम कि अल्लाह के नबी ये बता रहे हैं कि 1 किलोमीटर के करीब सूरज आ जाएगा, या अल्लाह के नबी ये बता रहे हैं वो जो सुरमादानी है जिससे सुरमा निकाल करके अपनी आंखों में लगाया जाता है, इतना छोटा होता है। शायद अल्लाह के नबी का मुराद ये भी हो सकता है। आप जरा तसव्वुर करें, वो सूरज जब इतना करीब कर दिया जाएगा, उस दिन की गर्मी, उस दिन का टेम्परेचर और उस दिन की हालत क्या होगी, एक इंसान को ये एहसास इस गर्मी के मौसम में करना है। जब इसकी तपिश, इसकी गर्मी से आपके पसीने छूट जाएं, जब आपको बर्दाश्त करना मुश्किल हो जाए, आप सोचे महशर की गर्मी में हमारा क्या होगा। महशर की गर्मी में, उस तपिश में, उस टेम्परेचर में इस बंदे का क्या हाल होगा। ये सोचने वाली बात है, ये फिक्र करने वाली बात है। हदीसों के अल्फाज आते हैं, सूरज जब बहुत करीब कर दिया जाएगा, लोगों के जिस्म से पसीने निकलेंगे और पसीनों का आलम ये होगा कि घुटनों तक लोग पसीने में डूबे होंगे। आप तस्वीर कर सकते हैं कितना पसीना निकले कि एक इंसान घुटनों तक पसीने में डूब जाए। और रिवायतों के अल्फाज हैं कि कमर तक, कोई इंसान सीने तक, कोई इंसान गले तक पसीने में डूब रहा होगा। इतनी गर्मी, इतनी तपिश और इतना खतरनाक टेम्परेचर कि एक इंसान गले तक पसीने में डूब रहा होगा। उस दिन की गर्मी को देख करके एक इंसान बोलेगा कि अल्लाह ताला तू मुझे इस दिन की सख्ती से बचा ले, अगरचे मुझे तू उठा करके जहन्नम ही में दाखिल कर दे। उनको लगेगा कि सबसे ज्यादा खतरनाक अगर कोई अजाब है, सबसे बड़ा अगर मेरी जिंदगी की कोई मुसीबत है, तो मैं ये जो मैदान महशर में खड़ा हूं, ये मेरे लिए सबसे बड़ी मुसीबत है। वो बोलेगा कि अल्लाह मुझे उठा करके बाद में तू जहन्नम ही में डाल देना, लेकिन इस दिन की सख्ती से तू हमें बचा ले। आप जरा तस्वीर करें, सूरज इतनी करीब, बॉडी पे कपड़ा नाम की कोई चीज नहीं, पैरों में शूज और जूता नहीं,
اور زمین بھی تانبے کی طرح، پورا زمین تانبے کی طرح گرم ہو رہی ہوگی. آپ کوپر کو گرم کیجئے، کتنی خطرناک چیز ہے وہ. تانبے کی طرح زمین تپ رہی ہوگی. اس تپش میں، اس گرمی میں بندہ بے یار و مددگار کھڑا ہوگا. کوئی اس کا سپورٹ کرنے والا نہیں، کوئی مدد کرنے والا نہیں. کسی کے سامنے وہ گڑ گڑا بھی نہیں سکتا. دنیا میں پریشانیاں آتی ہیں، گڑ گڑا کر کے اپنے مصائب کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بندہ اتنا لاچار ہوگا، اپنی زندگی کی سب سے بڑی مصیبت میں وہ کھڑا ہوگا، لیکن کوئی نہیں ہوگا جو اس کی مدد کر سکے، کوئی نہیں ہوگا جو اس کا سپورٹ کر سکے. اس دن کو بھی ہمیں یاد کرنا ہے، اور اس دن کی تپش کو ہمیں یاد کرنا ہے. دنیا میں گرمی بڑھتی ہے تو ہم سوچتے ہیں چلیے صبح ہے، ابھی دوپہر تک گرمی رہے گی، شام ہوتے ہوتے یہ گرمی ختم ہو جائے گی. اس دن کو یاد کیجیے، اللہ کے نبی فرماتے ایک ایک دن 50,000 سال کے برابر. ابھی بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے تو انسان صبر کر لیتا، کوئی بات نہیں ہے، وقت ہی ہے، گزر جائے گا. دن ہی کا معاملہ ہے، کٹ ہی جائے گا. بھائی ایک دن کی بات ہے، گھنٹوں کی بات ہے، چلو کاٹ ہی لیں گے. آپ سوچیے اس دن کو 50,000 سال، 50,000 سال، 50,000 کا 50,000 سال کے برابر ایک دن ہوگا. انسان کاٹنا بھی چاہے گا تو کس بنیاد پہ اس کو کاٹے گا؟ لہذا یہ جو گرمی ابھی بڑھ رہی ہے، آپ یاد کیجئے محشر کی گرمی میں ہماری کیا حالت ہوگی. وہ دن جو کاٹنا بھی چاہے تو ہم کاٹ نہیں سکتے، اس گرمی میں ہماری کیا حالت ہوگی، اور ہم نے اس کے لیے کیا تیاری کی ہے. یہ احساس، یہ فکر اس گرمی میں، اس دھوپ کی طباعت میں اور اس تپش میں ہمیں کھڑے ہو کر کے احساس کرنا ہے کہ میدان محشر میں ہماری کیا حالت ہوگی. کیوں اتنے غفلت کی زندگی گزار رہے ہیں؟ کیوں اتنا آسان سمجھتے ہیں ہم؟ ہر چیز کو لائٹ لیتے، ہلکا لے کر کے نکل جاتے ہیں. کیوں اتنا ہلکا چیزوں کو سمجھتے ہیں؟ جہنم کا احساس، ایک تو قبر کا احساس کرنا ہے، ایک تو میدان محشر کا احساس کرنا ہے، ایک تو جہنم کا احساس کرنا ہے. اور جہنم کا نام آتے ہی ایمان والے کے رونگٹے سب کھڑے ہو جاتے ہیں. لیکن ایمان کا لیول آج ہمارا اتنا گر گیا ہے، جہنم کا بیان سن کر کے بھی ہماری آنکھیں بند ہوتی سوتے رہتے ہیں. گھر میں بھی سوتے ہیں، دکان میں بھی سوتے ہیں، دروس میں آ کے وہاں بھی سوتے ہیں، جمعہ کا خطبہ چلتا وہاں بھی ہماری نیند نہیں کھلتی ہے. جہنم کی بات ہو رہی اس کو بھی سن کر کے سو رہے ہیں. یہ حالت ہے قوم کی. مسلمان بھائیوں، کوئی معمولی معاملہ نہیں ہے جہنم کا. آپ ذرا تصور کریں، قرآن کی آیتیں آپ جہنم کے بارے میں پڑھیں، کیسی کیسی آیتیں اللہ نے ذکر کی ہے. جہنم کے اندر جو فرش ہوگا وہ آگ کا فرش ہوگا. آج دنیا کے اندر دھوپ پڑتی ہے، اور دھوپ کی وجہ سے جب وہ ٹائلز، وہ چیز جب گرم ہو جاتی ہے، ایک انسان اس کے اندر قدم نہیں رکھ پاتا ہے، اس کے پیر نہیں پڑتے ہیں زمین کے اندر اور زخم ہو جاتے ہیں. یہ دنیا کی دھوپ کا عالم ہے. آپ ذرا تصور کریں، وہ جہنم کی آگ اور جہنم کی آگ کا فرش جب اللہ تبارک و تعالیٰ بچھا دیں گے، اس وقت ایک انسان کی حالت کیا ہوگی. چھت بھی ہوگا آگ کا، بستر بھی ہوں گے آگ کے، چادر بھی ہوں گے آگ کا، کپڑا بھی ایک انسان کو پہنایا جائے گا، وہ کپڑا بھی آگ کا ہوگا. چاروں طرف آگ ہی آگ، اور وہ نارمل آگ نہیں، وہ جہنم کی آگ. اس آگ کے بارے میں تصور پیدا کیجئے، سوچئے وہ کتنا بڑا معاملہ ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ جا رہے تھے، جاتے ہوئے ایک لوہار کے پاس سے گزرے. جو لوگ لوہا وغیرہ کو آگ میں تپا کر کے اور چیزوں کو بناتے ہیں، ہتھیار وغیرہ بناتے ہیں، ان کے پاس سے گزر ہوا. عبداللہ بن مسعود نے دیکھا کہ اس لوہار نے ایک لوہا لیا ہے اور اس کو بھٹی میں ڈالا ہے جہاں پہ لوہا کو گرم کیا جاتا ہے، اور تھوڑی دیر ڈالنے کے بعد جب نکالا ہے اس کو تو بالکل لال سرخ ہو گیا وہ لوہا. اتنا خطرناک وہ گرم ہوا ہے کہ وہ گرم ہونے کے بعد پورا ریڈ ہو گیا ہے. اس کو دیکھنے کے بعد حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگے اور زاروں کے تار رونے لگے اور کہنے لگے اللہ اکبر، یہ دنیا کی آگ ہے اور دنیا کی آگ نے اس قدر گرم کیا ہے. جہنم کی آگ کئی گنا زیادہ خطرناک ہے. اس میں جب انسان کو تپایا جائے گا انسان کی حالت کیا ہوگی. کہتے تھے کہ عبداللہ بن مسعود دیکھ لے، یہ دنیا کی آگ ہے اور دنیا کی تپش ہے اور دنیا کی آگ نے ایسے گرم کیا ہے، تمہارا یہ معمولی جسم جہنم کی آگ کو برداشت کر پائے گا کیا؟ یہ احساس صحابی رسول کا. ایسے بے شمار واقعات آپ کو ملیں گے کہ ان لوگوں نے دنیا کی آگ کو دیکھ کر کے جہنم کا تصور اپنے ذہن و دماغ کے اندر بٹھایا. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ٹھنڈا پانی لایا گیا پینے کے لیے. گرمیوں کے موسم میں یہ بڑی نعمت ہے کہ آپ کو ٹھنڈا پانی مل جائے، کولڈ ڈرنکس وغیرہ مل جائے. لایا گیا، ایک گھونٹ پیتے ہیں اور پینے کے بعد رونے لگتے ہیں. لوگ پوچھتے ہیں کیا بات ہے عبداللہ بن عمر، آپ پانی پی کے بھی رو گئے؟
کہا مسئلہ یہ ہے، مجھے یاد آ گیا جہنم کا وہ منظر، جب جہنمی بولیں گے جنتیوں سے افیض علینا، مجھے تم ایک گھونٹ پانی پلا دو۔ ابھی میں نے ایک گھونٹ پانی پیا ہے اور اس دھوپ کی شدت کو میں نے محسوس کیا ہے، اور اتنی خطرناک مجھے دھوپ لگی ہے کہ میں نے ایک گھونٹ پیا ہے، اور مجھے وہ منظر یاد آ گیا کہ ایک انسان کو جب جہنم میں عذاب دیا جائے گا اور اس کی عذاب وہ اتنا پریشان ہو جائے گا، وہ بولے گا کہ ایک گھونٹ پانی دے دو، ذرا ایک گھونٹ پانی ہمارے اوپر بہا دو، ذرا میرے اوپر اتنا رحم کرو کہ تمہیں اللہ نے اے جنتیوں جو پانی دیا ہے اس پانی کا ایک قطرہ میرے منہ میں ڈال دو، ذرا سکون مل جائے، ذرا قرار آ جائے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے، یہ تپش، یہ گرمی ہمیں احساس دلا رہی ہے جہنم کا، اور یہ احساس اپنی زندگی میں لے کر کے آنا ہے۔ یہ بڑا پیغام ہے گرمی کے موسم کا، اس پیغام کو اپنے ذہن و دماغ کے اندر رکھنا ہے۔ 3 باتیں ہو گئی۔ چوتھی بات یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ خاص تعلیمات کا ہمیں حکم دیا ہے گرمی کے موسم میں۔ گرمی کے موسم میں ہمیں کچھ خاص تعلیمات کا ہمیں اہتمام کرنا ہے۔ جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم میں سے کوئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو دیکھا، اور قیس بن ابی حازم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دیکھا کہ قاعد فی الشمس، وہ دھوپ میں بیٹھے ہوئے تھے۔ اللہ کے نبی نے صحابی رسول کو دیکھا کہ وہ دھوپ میں بیٹھے ہوئے ہیں، فقال، تو اللہ کے نبی نے فرمایا تحول الی الظل، اے صحابی رسول دھوپ کو چھوڑ کر کے سائے میں چلے جاؤ، فإنہ مبارک، کیونکہ سایہ جو ہے برکت والی چیز ہے۔ بولے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک تعلیم یہ ہے کہ آپ دھوپ سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کیجئے۔ ہر وہ چیزیں جو آپ کو گرمی سے بچا سکتی ہیں اور گرمی میں تکلیف سے آپ کو بچا سکتی ہیں، ایسی چیزوں کا اہتمام کیجئے۔ بنا فالتو کا دھوپ میں جا کر کے نہیں بیٹھنا چاہیے، بنا فالتو کا جا کر کے دھوپ میں جا کے کھڑا نہیں ہونا چاہیے۔ 1-2 منٹ کے لیے ٹھیک ہے، کام ہے آپ کا، کھڑے ہو گئے، لیکن ایک انسان کو بچنا چاہیے دھوپ میں زیادہ وقت گزارنے سے، سائے میں رہنا چاہیے۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ فإنہ مبارک، یہ سایہ جو ہے یہ برکت والی چیز ہے۔ اچھا، اسی سے جڑی ہوئی وہ حدیث ہے جو مسند احمد کے اندر موجود ہے۔ کہتے ہیں، حدیث کی روایت ہے کہ نہا ان یجلس، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے بین الضحى والظل، ایک انسان سایہ اور دھوپ میں بیٹھے، اللہ کے نبی نے اس سے منع کیا ہے۔ ایک اللہ کے نبی کی تعلیم ہے کہ ایک انسان کو دھوپ اور سایہ دونوں میں بیٹھنا نہیں چاہیے، یعنی ایسی جگہ پہ انسان کو نہیں بیٹھنا چاہیے جہاں دھوپ بھی پڑ رہا ہے اور جہاں سے سایہ بھی آ رہی ہے۔ تو ایک انسان کو ایسی جگہ پہ نہیں بیٹھنا چاہیے کہ دھوپ بھی آئے اور سایہ بھی آئے، ایسی جگہوں پہ اللہ کے نبی نے بیٹھنے سے منع کیا ہے، اور کہا مجلس الشیطان، یہ شیطان کے بیٹھنے کی جگہ ہے۔ وہ کوئی ایسی جگہ ہے جہاں پہ ایٹ اے ٹائم دھوپ بھی آپ کو دکھائی دے رہی ہے اور وہاں پہ سایہ بھی ہے، ایسی جگہ پہ انسان کو نہیں بیٹھنا چاہیے۔ اللہ کے نبی نے منع کیا ہے اور کہا ہے مجلس الشیطان، یہ شیطان کے بیٹھنے کی جگہ ہے، ایمان والوں کو یہاں سے دوری اختیار کر لینی چاہیے۔ جب یہ گرمی بڑھتی ہے اور جب تپش بڑھتی ہے تو اس کا ایک اثر ہمارے باڈی پر یہ پڑتا ہے کہ ہمیں گرمی کا احساس ہوتا ہے اور ہمارے باڈی سے پسینے نکلتے ہیں اور بہت زیادہ نکلتے ہیں، اور کبھی کبھی مسئلہ یہ ہوتا ہے، کبھی کبھی ایک انسان کے پسینے سے بو بھی آتی ہے۔ اس لیے اس موسم میں خاص طور پر کثرت کے ساتھ غسل کرنے کا اہتمام کرنا چاہیے۔ زیادہ سے زیادہ ایک انسان کو نہا کر کے رہنا چاہیے، اپنے کپڑے بار بار بدلنے چاہیے، خوشبو وغیرہ لگا کر کے رہنی چاہیے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث ہے صحیح بخاری کے اندر کہ کچھ صحابہ دور سے سفر کر کے نماز پڑھنے کے لیے آیا کرتے تھے، اور جب وہ چل کر کے آتے تھے تو پسینہ نکلتا تھا اور ان کے کپڑے سے بو آتی تھی۔ ایک صحابی اسی حالت میں اللہ کے نبی کے پاس چلے گئے تو اللہ کے نبی نے فرمایا لو تطہرکم لیومکم ھذا، کاش تم لوگ نہا کر کے اور بار بار روزانہ غسل کر کے تم لوگ آتے۔ تو اللہ کے نبی نے تاکید کیا ہے کہ ایسے موسم میں بار بار غسل کرنا چاہیے۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے انسان غسل نہیں کرتا، پسینے میں ڈوبا ہوتا ہے، اس کے کپڑے سے بو آ رہی ہوتی ہے، بغل والا پریشان ہو رہا ہوتا ہے، یہ ایک مسلمان کے لیے زیب نہیں دیتا ہے۔ آپ اپنے کپڑے کو اچھا رکھیے، روزانہ غسل کی جائے۔ تو عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ جب یہ موسم گرمی کا شروع ہوتا روزانہ نہانے کا اہتمام کیا کرتے تھے، لہذا غسل کرنا چاہیے، کپڑے اپنا اچھا پہننا چاہیے، اور اللہ کے نبی کی اس حدیث کو یاد کرنا چاہیے کہ دیکھو انسانوں کے ساتھ ساتھ فرشتوں کو بھی اس سے تکلیف ہوتی ہے جس سے انسانوں کو تکلیف ہوتی ہے۔
अगर इंसान को आपके पसीने, आपके बू से, आपके कपड़े से आने वाले स्मेल से अगर इंसान को तकलीफ होती है तो उसे एक फरिश्ता भी तकलीफ महसूस करता है। लिहाजा एक इंसान को इससे बचना चाहिए। अच्छा कपड़ा पहनिए, आमतौर पर गुस्ल का एहतमाम कीजिए, अतर वगैरह लगाइए। एक इंसान अपने बाजू वाले को और फरिश्तों को तकलीफ देने से अपने आप को बचाए। एक अहम चीज ये है कि ये जब मौसम आता है, वक्त खत्म हो गया है, ये जब मौसम आता है गर्मी का, तो गर्मी के मौसम में पानी की अहमियत बढ़ जाती है। पानी का मामला है, पानी को कम से कम इस्तेमाल करना है, पानी को बचाने की कोशिश करना है। और पानी पिलाना अल्लाह के नबी की एक बहुत बड़ी सुन्नत है, इस सुन्नत को भी जिंदा करना है। आप जब पानी पिए तो आपके अंदर एहसास हो कि अल्लाह ने एक नेमत हमें दिया है, और पानी पिलाने का भी एहतमाम करना चाहिए। कोई मजदूर आदमी है, आप उनको पानी पिला दें, कभी अंदर में रहने वाले लोगों को पानी पिला दें, किसी जगह पे पानी की बहुत किल्लत है, पानी का इंतजाम कर दें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत बड़ी सुन्नत है पानी पिलाना। इस मौसम में इस सुन्नत को जिंदा करना चाहिए। कभी कभी हमारे आसपास में पेड़ पौधे मर रहे होते हैं, भाई आप जरा पानी उसमें डाल के उस पौधा को जिंदा कर दीजिए। कभी कभी आसपास के जानवर तड़प रहे होते हैं, आप जानवरों को पानी पिला दीजिए। वो वाकई हम लोग सुनते, कुत्ता को पानी पिलाने की वजह से एक फाहिशा औरत को अल्लाह ने बख्श दिया था। आप इंसानों को पानी पिलाएंगे या किसी जानवर को पानी पिलाएंगे तो बहुत बड़ी नेकी की बात है। हजरत साद रजी अल्लाह तआला अन्हु अल्लाह के नबी के पास आए और कहा कि इन्न उम्मी मातत, अल्लाह के नबी मेरी वालिदा का इंतकाल हो गया है, अफ़ अतसद्दक़ु अन्हा, मैं उनकी तरफ से सदका कर लूं क्या? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा नाम, हाँ जाओ सदका कर लो। कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे अफजल सदका क्या है? मैं अपनी वालिदा मेरी वालिदा इंतकाल कर चुकी हैं, अगर मैं उनकी तरफ से सदका करना चाहूं तो क्या करूंगा? सबसे अफजल सदका क्या है? तो अल्लाह के नबी ने फरमाया सक़युल मा, पानी पिलाना। गोया पानी पिलाने का इंतजाम कर देना जो मर चुके हैं उनकी तरफ से सबसे बड़ा सदका है। लिहाजा आप सदका ये करना चाहते हैं तो बिल्कुल इसका एहतमाम करें। छुट्टियों का ये मौसम चल रहा है, आमतौर पर गर्मियों में छुट्टियां होती हैं, इन औकात को बर्बाद करने से बचना है। छुट्टी का मतलब हमारे यहाँ ये तस्वुर की मतलब फिर अब कुछ नहीं, सिर्फ खेल कूद करना है। एक मोमिन की जिंदगी में छुट्टी का तस्वुर नहीं है। आपको दुनियावी मामला से छुट्टी मिलती है तो आपको दीन में लगा देना है, दीन के मामले में जरा आसानी मिले तो फिर दुनिया के मामला को भी लेकर के चलना है। तो ये छुट्टियों का मौसम है, अपने बच्चों की खास तरबियत करें। घरों में देखा जा रहा बच्चे हैं, दिन भर सुबह से शाम तक बच्चा खेल ही रहा है, माँ बाप सोच रहे हैं छुट्टी है। भाई छुट्टी है लेकिन तरबियत का खास ख्याल रखें। स्कूल सुबह नहीं भेजना है, बच्चा रात में बहुत देर तक जाग करके मोबाइल चला रहा, माँ बाप सोच रहे कहाँ इनको स्कूल भेजना है। ये वक्त की बर्बादी है। आपको क्या लगता है अपने बच्चों को छुट्टियों में जैसे तैसे छोड़ देंगे? अल्लाह ताला आपसे नहीं पूछेंगे, अल्लाह का सवाल नहीं होगा कि छुट्टी था छोड़ दिया, कोई मसला नहीं। लिहाजा ये छुट्टियों के जो अय्याम चल रहे हैं, अपने बच्चों की तरबियत कीजिए। खास चीजें जो और दिनों में आप नहीं कर पा रहे थे, इन दिनों में आप कीजिए। अपने बच्चों को दीन की कुछ चीजें सिखाइए, वो चीजें जो नॉर्मल दिनों में मुश्किल था, स्कूल का लोड था और बहुत सारे पढ़ाई का, ट्यूशन वगैरह का लोड था, अभी खाली अय्याम चल रहे हैं। अपने बच्चों की खास तरबियत कीजिए, अपने बच्चों को दीन की वो चीजें जो नॉर्मल अय्याम में आप नहीं सिखा सकते हैं, इन अय्याम में सिखाइए। कहने का मतलब ये है, ये गर्मी का मौसम है, बहुत सारी चीजें हमें ये मौसम ये सिखाता है, बहुत सारी तालीमात इसके अंदर मौजूद है, इनको अपने ज़हन और दिमाग के अंदर रखिए। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हम तमाम लोगों को इन बातों को सुनने, समझने, अपने दिल के अंदर बिठाने और अमल करने की तौफीक दे। आमीन तक़ब्बल या रब्बल आलमीन। हय्या अलल फलाह।